रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जनाब, यूनिफिकेशन तिब्बी फाउंडेशन पाकिस्तान का कारवां, सैयद रजवान शाह गिलानी साहब का कारवां और जनाब साढ़े सदर मोहतरम जनाब मोहम्मद अहमद सलीमी का कारवां और सरपरस्त आला जनाब नईम कासमी साहब का कारवां और जनाब फ़हीम सन्यासी साहब का कारवां और अब्दुल जब्बार नासिर साहब का कारवां और जनाब बाबा नईम हैदर साहब का कारवां। तो प्यारे दोस्तों, कराची से वर्कशॉप शुरू हुई तो मैं वहाँ पहली वर्कशॉप अटेंड की और वहाँ से लेकर आज तक मैं जनाब रजवान शाह गिलानी के कारवां में शामिल हूँ। इंशाल्लाह जी लाहौर में एक नया करके दिखाएंगे, क्या करेंगे कि पारे की बगैर किसी केमिकल के सिलाई बनाएंगे और इंशाल्लाह वो ऐसी सिलाई होगी जो आंखों को नूर भी बख्शेगी और अगर कीमियागर इस्तेमाल करेंगे तो दिल को सुरूर भी बख्शेगी। तो आए हमारे कारवां में शामिल हों। ये कारवां बढ़ता बढ़ता इंटरनेशनल तौर पर, तो आए हमारे साथ दें, हमारे साथ शामिल हों, रजवान शाह गिलानी साहब से रब्ता करके उनसे मेंबरशिप लें और लाहौर की मेगा वर्कशॉप में शमूलियत अपनी कन्फर्म करें। अस्सलाम। ये एक फैमिली बन गई है। हम तमाम दोस्त इस तरह हैं कि जिस तरह एक फैमिली के दो घर के अफराद होते हैं फैमिली के, इसी तरह हम एक दूसरे के साथ शाना बशाना मिलकर चलते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यूनिफिकेशन तिब्बी फाउंडेशन एक बहुत बड़ा तनावर दरख्त बन चुका है, जिसकी जड़ें, जिसकी शाखें पूरी दुनिया में फैल चुकी हैं। इंशाल्लाह दिन ब दिन यूनिफिकेशन तिब्बी फाउंडेशन तरक्की की तरफ गामजन है। इस्लामाबाद से लेकर कराची तक उन्होंने दोस्तों के इजाज़ दे विच जिन्हों ने बड़ी मेहनत की थी, जो वर्कशॉप ऑर्गेनाइजिंग कमेटियाँ थी। मज़े की बात है कि बहावलपुर में हमारी कोई कमेटी नहीं थी, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है ही नहीं थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहावलपुर की वर्कशॉप कामयाब हुई थी। मलिक जुल्फ़कार अली जहाज साहब, वो तर्जमान नेशनल काउंसिल फॉर तिब थे, वो मेहमान खुसूसी थे और वो देखकर बहुत खुश हुए। और फिर उधर ही सलीमी साहब ने फ़ोन करके मुबारकबाद दी कि आप बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है, इस्लामाबाद का, बहावलपुर का, हैदराबाद का भी। रात ट्रेन में सफ़र करना, सुबह स्टेशन से सीधा वर्कशॉप हॉल में पहुंचना, बहुत बड़ा काम। दोस्तों की मेहनत, लगन, जुस्तजू के साथ तमाम टूर कामयाब रहा, तमाम वर्कशॉप जो हैं वो कामयाब रहीं। उनके एजाज़ में लाहौर में वर्कशॉप रखी है। मेहमान एजाज़ सब साथी होंगे जिन्होंने भरपूर तावन किया, जिन्होंने भरपूर मदद की। तो उसके लिए तमाम दोस्त जो है ना कोशिश करें कि लाहौर वाली वर्कशॉप वो मिसाली वर्कशॉप हो इंशाअल्लाह। अभी सलीमी साहब से मुलाकात हुई तो वर्कशॉप के हवाले से बात की, तो सलीमी साहब फरमा रहे कि अब हम कुछ वर्कशॉप में नया करें, जो पहले हम नहीं कर सके थे वो अब दोबारा ऐसा काम करें जो लोगों के लिए नया हो। तो इसके बाद फिर हम गए कृषि यूनिवर्सिटी में, उधर हेड ऑफ डिपार्टमेंट जो थे उनके साथ मुलाकात हुई। सैयद रजवान शाह साहब और मैं था और बाजी रज़ाना साहबा थी, तो उनके साथ बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई और उनको कहा कि हमारे तबीब जो हैं ये अपने तरीके से कुश्ता जात बनाते हैं और कृषि यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट, हर उस्ताद के साथ उनके 2, 4, 5 लोग कृषि यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट होंगे कुश्ता जात देखने के लिए। फिर उस्ताद होंगे, फिर वो उस कुश्ता साज को साइंटिफिक बुनियादों पर वो पेश करेंगे स्टेज के ऊपर। फिर उधर लाहौर वर्कशॉप में PCSIR के इंचार्ज जो हैं वो भी आएंगे और हम कर रहे हैं कि ये कुश्ता साज को मज़ीद साइंटिफिक असूलों के ऊपर हम लेकर आएँ और दुनिया को पता चले भी कुश्ता होता क्या है। जो लोग कहते हैं कुश्ते गुर्दे ख़राब करते हैं, जिगर ख़राब करते हैं, वो गलत कहते हैं। तो फ़र्क सिर्फ यही है कि वो लोग आयरन कहते हैं, हम फुलाद कहते हैं, वो जिक्र कहते हैं, हम जिस्त कहते हैं, तो वो कापर कहते हैं, हम उसको नीला तोता कहते हैं। तो बात वही है
لیکن اس کو ہم سائنس کے طریقے کے مطابق ہم سائنسی اعتبار کے ساتھ اس کو لے کر آگے آئیں گے. تو اس کے لیے بہت زیادہ ملک میں مشاورتیں ہو رہی ہیں, لوگ ایک دوسرے سے مل رہے ہیں. یونیفیکیشن کے تعاون سے الحمدللہ یہ 17ویں ورکشاپ انشاءاللہ ہو رہی ہے. تو فیصل آباد سے میں امید کروں گا کہ بہت زیادہ ساتھی آپ لے کر نکلے, اور ہم نے ادھر تقریباً 500 افراد کا ارینجمنٹ کیا ہے. بہت بڑا ہال ہے, اس میں 500 افراد بیٹھ سکتے ہیں. گولڈ پیلس میرج ہال ہے, بہت خوبصورت میرج ہال وہ ہم نے ہائر کیا ہے. تو قاسمی صاحب آپ کچھ ارشاد فرمائیں ورکشاپ کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ جی, میرے دوست عبدالجبار ناصر صاحب نے بتایا کہ جناب لاہور میں میگا ورکشاپ ہو رہی ہے, جس میں جناب کراچی کے دوست سارے اور پورے پاکستان کے آ رہے, بلوچستان سے, سرحد سے اور پنجاب سے, اور ہم بھی انشاءاللہ اپنی پوری ٹیم بنا کے نکلیں گے یہاں سے, اور انشاءاللہ پروگرام زبردست رہے گا. اور ماشاءاللہ فہیم صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, نعیم حیدر صاحب سے بھی بات ہوئی ہے, طارق جوید صاحب بھی بیٹھے پتال جنتر والے. تو معاملہ یہ ہے کہ بھئی انشاءاللہ تعالی وہاں جو پروگرام ہوگا زبردست ہوگا, اور ہم دنیا میں ایک لوہا منوائیں گے کہ واقعی جناب یونیفیکیشن طبی فاؤنڈیشن نے ایک ایسا کام کیا ہے جو کہ پورے پاکستان کی پوری دنیا میں کوئی نہیں کر سکا. ہم انشاءاللہ تعالی ایسا ہی کام کر کے دکھائیں گے. اور سرپرستے ہونے کے ناطے میں سب دوستوں کے ریکویسٹ کروں گا, میری مردبانہ درخواست ہے کہ آپ سارے دوستوں کو ساتھ لے کے چلیں, نکلیں اور پہنچے وہاں پہ, اور انشاءاللہ تعالی وہاں ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی. شکریہ. سیمینار کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ اور عبدالجبار ناصر صاحب نے بھی بتایا کہ یہ ماشاءاللہ ایک ریکارڈ ورکشاپ ہوگی, میگا ورکشاپ, اور لاہور میں یہ گرینڈ ورکشاپ ہے انشاءاللہ. یہاں بھی ہم بابا نعیم حیدر سے بھی بات ہوئی ہے, اپنے سینے کے راز یہاں کریں گے جو پہلے نہیں کیے, اور کچھ نیا کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ. الحمدللہ 2018 میں پہلی ورکشاپ جیلن میں ہوئی تھی, تو میں پہلی ورکشاپ کا ساتھی ہوں, اور آج تک یونیفیکیشن میں ساتھ شانہ بشانہ چل رہا ہوں ماشاءاللہ. اور الحمدللہ جب تک ہیں چلتے رہیں گے. یونیفیکیشن جب شروع کی گئی تھی تو 2 بندے تھے, رضوان شاہ صاحب تھے, اور انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا. تو پھر آہستہ آہستہ اس یونیفیکیشن کے پھول بڑھتے گئے اور ایک گلدستہ بنا. پھر اس سے آگے یہ ایک فیملی کی شکل اختیار کر گیا, اور الحمدللہ آج ایک بہت بڑا قبیلہ. تو آنے والے وقت میں یہ انشاءاللہ ایسا ہوگا کہ یہ ایسا شہر بن جائے گا کہ جس کی تعداد نہیں گنی جا سکتی, پوری دنیا میں چھا جائے گا. نام مسعود صابری صاحب, آپ میگا ورکشاپ کے بارے میں کیا جی ماشاء اللہ, جیسے کہ لاہور سیمینار کا جو معاملہ ہے, اس میں ہم انشاءاللہ یہ ہے کہ جتنے بھی ممبر آئیں گے, چاہے وہ 400 ہوں چاہے 500, ان کو انشاءاللہ میں اپنی ادویات کا 1000 روپے کی ادویات کا گفٹ دوں گا انشاءاللہ, اور پارا ٹھوس کر کے دکھائیں گے جو کہ سنیاسی حضرات کی جو نا خاص ترین جو چیز ہے, اور انشاءاللہ قوت با کے لیے اور دوسرے معاملات کے لیے انشاءاللہ جو نقصہ جات وہاں بنا کے دکھائیں گے انشاءاللہ. بہت مہربانی, شکریہ.